أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه، ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. हाँ, आयत नंबर 38 मुकम्मल हो गई थी ना? 39। जी शेख। जी शेख। 39 भी मुकम्मल है। जी शेख। महाबत। ज़ालिकल यौमुल हक, वो बरहक दिन होगा। इसके मुतअद्दिद वजूहात बताया था। जी, दो वजूहत बताए थे आप। तीन हाँ ठीक। वजह। मआबा, मआबा का माना क्या है? ठिकाना। ठिकाना। हाँ ठीक, यानी आखिरी आखिर बाकी। इन्ना, बेशक हमने, अंजरनाकुम, डराया तुमको, अजाबन करीबा, करीबी अजाब से। ठीक है। करीबी अजाब मौसूफ सिफत है। मुराद क्या होगा करीबी अजाब से? आखिरत का। आखिरत का अजाब, क्यामत का दिन। फिर उसके बारे में बताया जाए, योम यंजुरुल मरउ, योम यंजुरुल मरउ, उस दिन इंसान या जिस दिन इंसान देखेगा, मा कद्दमत यदाहु, जो कुछ पेश किया या जो कुछ आगे भेजा उसके हाथों ने। यौम यंजुरुल मरउ मा कद्दमत यदा, उस दिन या जिस दिन इंसान देखेगा जो कुछ उसके हाथों ने पेश किया, चाहे खैर पेश किया या शर पेश किया। वो यकूलुल काफिरू, और काफिर कहेगा, या लैतनी, हाय काश मैं, कुंतु, होता, तुराबन, मिट्टी। तो यहाँ मफहूम क्या हुआ? इन्ना अंजरनाकुम अजाबन करीबा। समझिए कि तीन अहम जुमले यहाँ पर। हमने तुमको करीबी अजाब से डराया, क्यामत के अजाब से डराया, आखिरत के अजाब से डराया। यौम यंजुरुल मरउ मा कद्दमत यदा, उस दिन इंसान देखेगा जो कुछ उसके हाथों ने पेश किया। खैर भेजा तो खैर देखेगा, शर भेजा तो खैर देखेगा। इसलिए अलमरउ में यहाँ दोनों का इस्तेमाल है, यानी मोमिन भी काफिर भी, क्योंकि काफिर का तस्करा अलग से आगे आ रहा है। वो यकूलुल काफिरु या लैतनी कुन्तु तुराबा, और काफिर कहेगा, हाय काश मैं मिट्टी होता। हाँ, एक मतलब कोई तर्जुमा करें इस आयत का दोबारा। इन्ना, बेशक हमने, अंजरनाकुम, हमने तुम सबको डराया, अजाबन करीबा, करीब अजाब से, यौम हाँ यंजुरु, जिस दिन वो देखेंगे, अलमरउ, आदमी या औरत, मा कद्दमत, क्या कुछ भेजा, यदाहू, उनके हाथों ने, वो यकूल, और कहेंगे, अल काफिरु, काफिर, या लैतनी, ऐ काश के मैं, कुंतु, मैं होता, तुराबा, मिट्टी। हाँ, बेहतर। तो यहाँ पर पहली चीज जो शायद इससे पहले दस में कई बात आई होगी कि अल्लाह तबारक व तआला अपने लिए जमा का सेगा इस्तेमाल करते हैं। मुतअद्दिद आयतों में बकसरत आप ये उसलूब पाएंगे, तो यहाँ भी ये उसलूब है। बीच में भी शायद इस तरह की बातें आई होंगी शायद। इन्ना अंदरनाकुम, तो अल्लाह ने जमा का सेगा इस्तेमाल किया अपने लिए, जो किस बात पर दलालत करता है? अल्लाह के लिए ताजीम पर दलालत करता है। ताज़ीम। हाँ, जहाँ भी जमा का सेगा यही मफहूम है। तअद्दुद नहीं, कतन तअद्दुद का मतलब कि अल्लाह मुतअद्दिद नहीं है, एक से ज्यादा नहीं, ये मफहूम हो ही नहीं सकता। तो ये रब की ताजीम के एतबार से जहां जहां भी जमा के सिगे इस्तेमाल हुए, ये पहला नुक्ता। बतौर दूसरा नुक्ता, रिस्पेक्ट। हाँ, जहां जहां भी जमा का सेगा इस्तेमाल हुआ अल्लाह के लिए, उन आयतों के सियाक व सबाक में, सियाक व सबाक का मतलब चाहे उससे पहले या उसके बाद या उसी आयत में। सियाक व सबाक का मतलब क्या हुआ? उस मुमकिन लफ्ज है के उसी आयत में, पहले या या बाद या मुमकिन उसी उससे आयत पहले में। की आयत में या उसके बाद की आयत में। अल्लाह के लिए वाहिद का सेगा जरूर इस्तेमाल हुआ। क्या बताया अभी ये कायदा? जहां जहां भी सुभान अल्लाह। अल्लाह के लिए जमा का सेगा इस्तेमाल हुआ है, उन आयतों के सियाको सबाक में, चाहे पहले चाहे बाद में या उसी आयत में, वाहिद का सेगा अल्लाह के लिए जरूर इस्तेमाल हुआ। इस कायदे को रिपीट कीजिए।
جہاں پر بھی جمع کا صیغہ استعمال ہوا ہے اس سے پہلے یا بعد میں واحد کا صیغہ استعمال ہوا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے۔ اللہ کے لیے۔ تو یہاں پر کیسے، یہاں پر کوئی سمجھائیں گے یہ قاعدہ؟ الا ابھی ربی، قاعدہ سمجھ میں آ گیا نا؟ الا ربی ہی شیخ۔ ہاں، نہیں، پہلا سوال کیا، قاعدہ سمجھ میں آ گیا سب کو؟ نعم جی شیخ۔ ابھی اس قاعدے کی تطبیق دیجیے، اپلائی کیجیے، کہ ابھی آپ سمجھائیے، جن کو سمجھ میں آ گیا سمجھائیے۔ آپ اگر مطلب جو لفظ ہے نا، اس لفظ کو آپ پوائنٹ کریں سرکل کی شکل میں یا اشارہ کی شکل میں، صحیح کا نشان لگائیں، تاکہ سب کو سمجھ میں آئے، جن کو سمجھ میں آئے وہ سمجھائیں، نہیں سمجھ میں آئے کسی کو تو میں سمجھاتا ہوں۔ نام اصل میں فاطمہ کہہ رہے تھے یہ پوائنٹ، کہہ دیں فاطمہ، ہاں، ایسا لگا کہ ہم ان نام دوبارہ سمجھائیں شیخ۔ نہیں، سمجھائیے، آپ سمجھائیے، ٹھیک صحیح لگایا آپ نے۔ جہاں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بارے میں جمع ہاں کا صیغہ استعمال کرتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ متعدد ہیں، ہاں کیونکہ اسی آیت میں یا اس لفظ کے پہلے یا بعد میں یا اسی آیت میں اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں واحد کا صیغہ استعمال کرتے ہیں، جیسا کہ انا کے لفظ سے پہلے ہم یہاں پر ربی ہی، اللہ تعالیٰ ہاں واحد کی ضمیر استعمال کر رہے ہیں اپنے لیے، ہاں ہاں، اس سے ثابت بہتر، ہوتا ہے کہ ہاں، اللہ واحد ہیں۔ جیسے انا انذرناکم، انا جمع کا لفظ ہے اور انذرنا جمع کا لفظ ہے، یہاں جمع ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں ربی، رب، یہ واحد ہے یا جمع؟ رب سنگولر ہے، واحد ہے۔ واحد ہے، ٹھیک ہے۔ واحد ہے۔ تو یہ تقریباً ایک اصول جیسا ہے، کہیں شاید ساز و نادر کوئی ایسی آیت آ جائے، اور اس سے پہلے کی آیتیں آپ دیکھتے جائیں، اس سے پہلے کی آیتیں آپ شیخ دیکھتے کیا ہم قاعدہ سمجھ میں۔ کوثر کو چیک کریں، سورت الکوثر، انا اعطیناک الکوثر، وہاں چیک کریں۔ ہاں ہاں، پہلے یہاں پر اس آیت اور مثالوں پر آتے، پہلے یہاں پر ایک چیز سمجھ میں آئی سب کو؟ جی کیونکہ شیخ۔ اکثر جگہوں پر اس نعم قاعدہ کو میں بتایا ہوں۔ نعم۔ اچھا، ابھی پیچھے تھوڑا اور جائیے، آیت میں پیچھے جائیے، آیت نمبر 38 پر دیکھیے۔ یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون نہیں، الرحمن 38 میں بھی مفرد، 38 میں بھی مفرد ہے اللہ کے لیے۔ تھرٹی نہیں سمجھ پا ایٹ رہے؟ سے 39 لہو ہے شیخ۔ نا شیخ، لہو لہو نہیں، لہو، من الرحمن، اذن لہ الرحمن، رحمان، رحمان ہم، کیا ہے؟ مفرد ہے۔ ہاں، اس سے پہلے آیت مفرد 37 پر سنگولر۔ جائیے، دیکھیے یہاں پر رب رب رب، السماوات، وہاں پر رب بھی رحمان ہے، منہ منہو بھی ہے نا شیخ، منہو، من ہو بھی ہے، ہاں رب بھی ہے۔ اس سے پہلے والی آیت میں رب السماوات، سوری ربک، نہیں، من ربی ربک، کا، من ربک، ربی کا، ربک جی۔ ہاں، قاعدہ سمجھ جزا میں آ کے گیا سب کو؟ بعد من ربک، نعم سمجھ گئے شیخ۔ ہاں، ابھی دوسری مثال بتا سکتے ہیں۔ انا اعطیناک الکوثر میں اگر ہم جائزہ کریں تو وہاں بھی رک، دیکھیں شیخ۔ میں آیت ربک، سامنے لاتا ہوں، رکیے رکیے، آیت اوکے سامنے لاتا ہوں ربک، تاکہ سب کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ اوکے شیخ۔ ہاں، ابھی سمجھائیے آپ۔ انا، یہاں پر انا ہے، اور لربک، آیت میں ربی کا ہے۔ ہاں، اسی ہوا ہے، آیت ہوا کے بعد میں آیا ہوا ہے کا، ربی کا واحد کا صیغہ۔ ہاں، بہتر، انا جمع، آتینا جمع، بالکل۔ ٹھیک ہے۔ لیربیکا، لیربیکا، رب واحد ہے یا جمع؟ واحد۔ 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 انا شانئک، جمع، آتینا جمع، رب واحد، رب واحد ہے۔ ہاں، یہ اس کی آپ کو 5 مثالیں لکھنا ہے، یہ ہوم ورک آپ کے لیے، یہ جو 2 مثالیں ہوئی اس کے علاوہ، ٹھیک ہے۔ جی شیخ۔ جی یہ شیخ، بیک ٹو بیک جمع کے انشاءاللہ۔ ساتھ واحد آنا ہے استاد؟ قاعدہ سمجھ میں آیا نا؟ جی جی۔ شیخ۔ ہاں، تو یہ جو 2 مثالیں ہوئی اس کے علاوہ آپ کو لکھنا ہے، تھوڑا سا غور کر کے قرآن پڑھیں گے، آپ کو انشاءاللہ مثالیں مل جائیں گی، آپ کو 30ویں پارے میں کتنی مثالیں مل جائیں گی، یا جہاں سے بھی آپ کے لیے آسانی ہے پڑھیے، تھوڑا سا غور کریں گے، انشاءاللہ مثالیں ملیں گی۔ ہاں، اس میں کچھ پوچھنا تو پوچھ سکتے ہیں آپ کو۔
उसका सूरत कद्र में भी है ना, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र। हाँ, अभी होमवर्क दे दिया गया तभी नहीं बताइए, अभी होमवर्क दे दिया गया तभी मिसालें और कायदा समझ में आ गया सबको ना? जी जज़ाक। हाँ, तभी जिसको समझ में आ रहा है आप अपने नोटबुक में लिखते रहिए, ये होमवर्क आपके लिए। हाँ, अज़ाबन करीबा, मा माना अज़ाबन करीबा? करीबी करीब अजाब, करीब का अजाब, करीबी बहुत अज़ाब। जल्द। तरकीब के एतबार से बहुत मौसूफ जल्द सिफत, अजाब तरकीब के आया है। एतबार से ये मौसूफ सिफत है, यही ना? नाम। और करीब कैसे है? करीब का दो नाहिया हो सकता है। एक नाहिया ये है कि सिर्फ इतना फासला है कि आपको मौत आ जाए, उस करीब अजाब या करीबी बशारत, जो भी जजा या सजा अल्लाह ने तैयार कर रखी है, उसको पाने के दरमियान कितना फासला है? मौत का आना। और मौत कब आएगी ये किसी को पता नहीं। इस मफहूम के एतबार से करीब कहा गया। समझ में आ रहा है मफहूम? जी सर। चाहे ये अजाब के नाहिए से कहें सजा, ठीक है, या जहां पर बशारत की बात है वहां कहें जजा, उस जजा या सजा को पाने के दरमियान कितना फासला है? मौत का आना। मौत आने के का। बाद इंसान की जजा या सजा, यानी उसको नेमतें मिलनी या और बशारतें मिलनी या उसको सजाएं मिलनी शुरू हो जाती। तो कितना फासला? मौत। तो सिर्फ मौत का फासला, इसलिए उसको अजाबन करीबा कहा। और दूसरा नुक्ता ये है जो सूरह मारिज में शायद बयान किया गया, इन्नहुम यरौनहु बाईदा व नराहु बईदम व बईदा व नराहु करीबा। नराहु करीबा। क्या मफहूम है इस आयत का? बेशक काफिर, करीबा। इन्नहुम बेशक वो, यरौनहु उसको यानी क़यामत को, हाँ, बईदा दूर समझते हैं, बल्कि अल्लाह करीब समझ हाँ, वो। इन्नहुम यरौनहु बईदम व नराहु करीबा, यानी किसी चीज के बारे में दो नजरिया। लोग उसको क्या समझते हैं? बईद समझते हैं, लेकिन अल्लाह क्या कह रहे हैं? हम उसको करीब करीब समझते है। हैं। इन्नहुम यरौनहु बईदम व नराहु करीबा। तो इस मफहूम के एतबार से अजाबन करीबा कहा गया। हाँ, समझ में आई ये बात? तो ये दोनों वजह हो सकती है। पहली वजह क्या कि इस अजाब को पाने के लिए सिर्फ मौत की देर है। मौत जैसे हुई वो अजाब की बातें शुरू हो जा रही, अजाब का मरहला शुरू हो जा रहा है, अजाब की चीजें शुरू हो जा रही, इसलिए कोई लंबा फासला नहीं, क्योंकि इंसान को मौत कब आएगी वो किसी को पता नहीं। और दूसरा सूरह मारिज की आयत की जानिब इशारा किया गया, इन्नहुम यरौनहु बईदम व नराहु करीबा, इस आयत के एतबार से। हाँ, एक चीज ये हो गई। यौम यंजुरुल मरअु, उस दिन इंसान देखेगा जो कुछ उसके हाथों ने पेश किया। यहाँ खैर और शर दोनों मुराद है। ऐसा शेख। हाँ, शेख। सिर्फ खैर नहीं ना तो शिर्क, क्योंकि इंसान ने खैर भी किया शर भी किया है। तो जो खैर किया इंसान ने उस खैर को भी देखेगा, और जो शर किया इंसान ने उस शर को भी देखेगा। सूरह आल इमरान की एक मशहूर आयत है, मुतअद्दिद आयतों में इसका तज़किरा। सूरह क्या कहते हैं, सूरह जिलजाल की आखिरी दो आयतें पढ़िए। सूरह जिलजाल की आखिर की दोनों आयतें। فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. हाँ हाँ, क्या मफहूम है? एटम के जितनी जो भी हम खैर करे होंगे अल्लाह ताला उसका भी रिवॉर्ड देगा, और एटम जितना बुराई भी हम अगर करे होंगे तो अल्लाह ताला उसका भी हिसाब लेगा या पनिश करेगा. बट आयत जो सूरह जिलजाल की आखिरी आयत में रिवार्ड या पनिश का मैं इनकार नहीं कर रहा हूँ। आयत इस बात को नहीं बता रही, आयत में ये मफहूम भी है, लेकिन आयत का लफ्ज किस चीज को बता रहा है? जो उसे एज पर लैंग्वेज समझते हो थोड़ा जर्रे उसको जाए। बराबर का भी बदला दिया जाएगा. वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन, ज़र्रतिन बहुत जर्रा बारीक बराबर लैंग्वेज भी है। अगर कोई नेकी होगी
तो जर्रे हाँ बराबर के भी बदला दिया बदला दिया जाएगा। जाएगा। अगर जरा बराबर कोई बुराई भी होगी तो उसका बदला होगा, बदला नहीं, मिलेगा। अभी नहीं। सही सही मफहूम, सही तर्जुमा नहीं बता आयत पर, लफ्ज आप नहीं बता पा रहे, किसी का भी तर्जुमा नहीं सही। मफहूम सही, जो बातें बता रहे हैं गलत नहीं है, लेकिन आयत में वो बात नहीं बताई जा रही। इसीलिए तलबा को मैं बताता हूँ कि आप लफ्ज को पहले, जो अल्लाह ने जो लफ्ज कहा उसका आप लोग तर्जुमा नहीं बता पा रहे, इस पर लैंग्वेज तर्जुमा कीजिए, लफ्ज लफ्ज कीजिए, तब देखिए आपकी तर्जुमा में गलती कहाँ आ रही है। बस जिसने जरा बराबर भी नेकी की का होगी वो तर्जुमा उसे किया देख जाएगा। लेगा, और जिसने देख जरा लेगा। बराबर बुराई की होगी वो उसे देख लेगा। हाँ, या रहू, दोनों में या रहू, या रहू, देख खैर लेगा। में भी या रहू, शर में भी या रहू है या नहीं। है जी जी शेख। जी जी शेख। हाँ, अभी यहाँ देखिए यंजुरू, ठीक है, ठीक है। जी और सूरह जिलजाल की आज बताई गई वहां क्या है, दोनों जगह पर है या रहू, खैर में भी शर में भी या रहू। हम वक्फ करते तो कहते हैं या रह, ऐसा पढ़ते हैं ना। तो आप जी। जो बता रहे हैं उसका रिवार्ड मिलेगा या पनिश मिलेगा, उसका इनकार नहीं है, लेकिन आयत का लफ्ज इस चीज को नहीं बता रहे। वो देख लेगा यानी वो पा लेगा आयत उसको, यानी एक अगर बुराई की और होगी उससे वो अहम देख चीज को लेगा। बता रही है, जी मतलब जो भी आपने खैर किया वो खैर ऐसा मौजूद, आप उसको देखेंगे। जो भी शर आपने किया वो शर मौजूद है, आप उस शर को देखेंगे। जी इसीलिए तो खैर और शर को भी वजन किया जाएगा। जी। तो यंजुरू के लफ्ज को बतलाना मकसूद था। यंजुरू का माना क्या है, देखना। नजर यंजुरु, देखना। देखना। देखना, जो भी खैर किया जो भी शर किया, वो कहाँ से समझ में आ रहा है, सूरह जिलजाल या जलजला की आखिर की दोनों आयतें। फिर बताइए आयतों को देखकर सूरह जिलजला की आखिरी दोनों आयतों का क्या मफहूम है। देख लेगा यानी वो जिसने जरा बराबर बुराई की होगी वो देख लेगा। हाँ जो कोई अमल करेगा बराबर जर्रे के भलाई का वो देख लेगा। हाँ, पाना हम्म, तो है, उसकी जजा मिलेगी, रिवार्ड हम्म, मिलेगा, सजा मिलेगी, लेकिन उस अमल को भी देखेगा। जी उसको बाकी शुमार करके रखा, काउंट करके रखा, लिख करके रखा रजिस्टर में, मा लिहाज़िल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरा इल्ला अहसा, वो सारी चीजें। लेकिन उससे आला चीज सूरह जिलज़ाल में बताई जा रही है, वो आला चीज क्या है। वो देख लेगा। जो शर, अपने शर अमाल को और देखेगा। खैर, शर और खैर। हाँ, जो भी हमने खैर और शर किया, इंसान ने जो भी खैर और शर किया, उस खैर और शर को अपनी आंखों से क़यामत के दिन देखेगा। जी ये जो लफ्जी तर्जुमा नहीं करते हैं या मतलब मफहूम वाले पे जाते हैं, यही गलती आती है, कहीं कहीं मैं उसकी जानिब इशारा करता हूँ तर्जुमा में। उमूमन लोग इस आयत का क्या मफहूम बताते हैं, उसकी जजा पाएगा, बदला पालेगा। तो बदला पालेगा, उसका इनकार नहीं, लेकिन हम्म, आयत में उससे आला चीज बताई जा रही है कि जो खैर आपने किया उस खैर को आप देखेंगे। समझ में आ रही है, जिस शर को इंसान ने जी किया उस शर को देखेगा। और मामूली से मामूली, वहां पर क्या लफ्ज का जर्रा, उसने जिलजाल की आखिरी आयत बहुत अहम है, आखिर की दोनों आयतें। जर्रा कहा, बड़ी से बड़ी चीज नहीं, बड़ी से बड़ी चीज तो बदर जाएगा। जब जर्रा मौजूद है तो पहाड़ बदरज औला मौजूद होगा, जब कतरा मौजूद है समंदर बदरज औला मौजूद होगा। अभी समझ रहे इस नुक्ते को। जी सर। सूरह जिलजाल की आखिर की दोनों आयत, यहाँ पर यंजुरू है, वहां पर यरहू है, ठीक है। माना में, असल माना असल दोनों में का एक, ऐसा अल्फाज लग दोनों रहा फर्क है, शेख, यंजुरू यरहू, लेकिन माना में कोई फर्क है। इस आयत की हाँ तफसीर लग रही वो आयत, ऐसा लग रहा, हाँ यंदुरू को हाँ एक्सप्लेन हाँ कर रही है वो आयत। हाँ हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और दूसरे की जो सूरह जिलजाल में है, वहां पर और एक मामूली से मामूली चीज की जाने बचा रहा है। सबसे मामूली चीज जर्रा कहा गया, जर्रा। क्या मतलब होता है जर्रा का, बिल्कुल। राई छोटा सा के दाने पार्टिकल। के से भी छोटा। जीरा। वो हाँ जर्रा पार्टिकल। बहुत बिल्कुल राई बारीक का। होता है। हाँ, यानी अभी अभी सर जो जो जर्रा की तस्वीर अगर जैसे साइंस में पार्टिकल करते था, हैं, या पार्टिकल। क्या कहते हैं साइंस लैब में अगर इस्तेमाल करते हैं लोग, तो जर्रा जो असल में अभी जर्रा, उसको आप अपनी आंखों से नहीं देख सकते। जी एटम। या नॉर्मल जर्रा है, नॉर्मल जर्रा जिसको हम क्या कहते हैं, मिट्टी का एक मामूली सा जर्रा या रेत का मामूली सा एक छोटा सा टुकड़ा, जिसकी बीनाई कमजोर, आंख कमजोर, वो उसको भी नहीं देख सकता।
اپنی باقی نارمل اسٹیپ آنکھ سے اس کو بھی نہیں دیکھ سکتا. لیکن اتنی جی معمولی سی چیز، اتنا معمولی سا بھی خیر یا اتنا معمولی سا شر، وہ بھی اللہ نے وہاں محفوظ رکھا ہے. یا رہو. تو سورہ زلزال کی اخیر کیا تھا، بہت اہم ہے. ہاں ابھی اس میں کوئی سوال کر سکتے یوم ینظر المرء میں. ہاں کہاں پر رکے تھے؟ ینظرو پر. آواز آ رہی برابر میری؟ جی شیخ. جی ہاں. شیخ. ما قدمت یداہو، جو کچھ اس کے ہاتھوں نے کیا. یہ ید حسر کے طور پر نہیں ہے، ایسا نہیں کہ جو ہاتھوں نے کیا، یا خصوصیت کے طور پر یہ نہیں. یہ صرف کثرت کے اعتبار سے ہے. یہ مفہوم نہیں ہوگا آیت کا کہ جو اس کے رجل نے کیا وہ نہیں دیکھے گا، یا جو اس کے عین نے کیا، آنکھوں نے کیا وہ نہیں دیکھے گا، اس کے کانوں نے جو برائیاں کی وہ نہیں دیکھے گا، اس کے دل نے جو برائیاں کی وہ نہیں دیکھے گا. یہ کثرت کے اعتبار سے بتایا گیا ہے کہ انسان جو بکثرت اعمال کرتا ہے وہ کیسے کرتا ہے؟ ہاتھ سے. ہاتھ اپنے ہاتھوں سے کرتا ہے. پیر سے بھی کوئی برائی کی ہے وہ بھی موجود ہوگی. ہاتھوں سے کوئی برائی کی ہے، آنکھوں سے کوئی برائی کی ہے، کانوں سے کوئی برائی کی ہے، دل سے کوئی برائی کی ہے، ٹھیک ہے، آنکھوں کے اشاروں سے کوئی برائی کی ہے، وہ چیز بھی موجود ہوگی. تو ید کا مفہوم صرف ید نہیں ہے. کیا مفہوم ہے؟ دل، کان، آنکھ، دل کان آنکھ پیر، ہاں. سارے جسم کے جو تمام کچھ بھی اعضاء. کیا ہوگا، ہوں، مفہوم ہے جو کچھ بھی انسان نے کیا ہوگا. اس بھی جو چیزیں میں نے لکھی صرف سمجھانے کے لیے، جو کچھ بھی انسان نے کیا ہوگا وہ موجود پائے گا. چاہے اس کے ہاتھ نے کیے ہو، پیر نے کیے ہو، یا دیگر اعضاء و جوارح نے کیے ہو، وہ جو سارے کام انسان نے کیے وہ ساری کی ساری چیزیں اس کو موجود ملے گی. کہاں پر؟ قیامت کے دن. ما قدمت یداہو، کیونکہ زیادہ تر انسان خیر کا کام یا شر کا کام کیسے کرتا ہے؟ ہاتھوں سے. جو ہاتھوں سے. آگے ہاتھوں سے کرتا بھیجا ہے. اس کے ہاتھوں سے کرتا دونوں ہاتھوں نے جی. ہے. ہاں دونوں ہاتھوں نے، دونوں ہاتھوں نے. جو آگے بھیجا اس نے دونوں ہاتھوں نے. ہاں دونوں ہاتھ. ہاں ایک آیت میں نے اور نہیں بتا سکا، یہاں پر سورہ زلزال پر رکے اب. سورہ علی عمران کی آیت نمبر 30. یہ بھی اسی پر ہم رکیں، یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ. ہاں سورہ علی عمران کی آیت نمبر 30 پڑھی، آیت نمبر یوم 30. تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء بس تود بس کافی. لو بس أن مفہوم ہو گیا، بينها. آیت سے متعلق بات آ گئی. ہاں ٹھیک ہے اس شیخ. آیت کو پڑھیے. آیت سب کو سمجھ میں آ رہی؟ اگر نہیں سمجھ میں آ رہی تو اسکرین پہ لاتا ہوں میں. پھر اس آیت کا نمبر میں لکھا ہوں. اب بہتر ہوگا آپ لوگ بھی مصحف رکھا کریں ساتھ میں تاکہ سمجھانے میں آسانی ہو. ہاں یوم پڑھیے. تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا، جس دن نہ ہر ایک نفس پائے گا جو کچھ اس نے کیا ہوگا خیر اپنے حاضر پائے گا. وما عملت من سوء، اور جو کچھ عمل کیا ہوگا برا وہ بھی پالے گا. ہاں یہاں پر دو چیزیں آپ کو سمجھنے کی. ایک چیز تو جو آپ کو سمجھا رہا تھا، یداہو، ما قدمت یداہو، جو اس کے ہاتھوں نے کیا. ٹھیک ہے. سورہ علی عمران کی آیت کیا ہے؟ عموم کو بتا رہی ہے. ما عملت، ما عملت، جو کچھ بھی کیا ہوگا، چاہے ہاتھوں نے کیا ہوگا یا نفس نے جو کچھ کیا ہوگا. ید کا تذکرہ نہیں، عمومی عملت عمل کا تذکرہ. فعل کل ماضی. نفس ما عملت، ہر نفس نے، ہر انسان نے جو کچھ کیا، چاہے ہاتھ سے کیا، چاہے پیر سے کیا، چاہے آنکھ سے، آنکھ کے اشارے سے کیا، کان سے کیا، دل سے کیا، وہ ساری چیزیں موجود پائے گا. اور دوسرا کہ یہاں پر خیر یا شر کا تذکرہ نہیں ہے، جو آیت ہم پڑھے سورہ نبا کی، اسی لیے سورہ زلزال کی آخر کی دونوں آیتیں بتائی گئی جہاں خیر اور شر کا تذکرہ ہے. اور خیر اور شر کا تذکرہ آل عمران کی آیت میں بھی. البتہ سورہ آل عمران کی آیت میں شر کا لفظ نہیں، سو کا لفظ ہے. خیر سورہ آل عمران کی آیت میں کیا لفظ ہے؟ خیر اور سو. اور دوسرا لفظ اس کا اپوزٹ کیا ہے؟ مفہوم وہی ہے. خیر اور شر سورہ زلزال میں، سورہ آل عمران میں خیر اور سو ہے. جو کچھ بھی خیر کیا انسان نے اس کو حاضر پائے گا، جو کچھ سو کیا، برائی کی، اس کو بھی حاضر پائے گا. تو یہاں پر برائی کو رجسٹرڈ نہیں پائے. برائی جیسے
آپ نے برائی کی، آپ نے خیر کیا، اس برائی کو لکھا ہوا پایا، رجسٹر میں درج پایا، وہ چیز نہیں ہے، وہ سورہ کہف میں بتائی جا رہی ہے. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها. اس چھوٹی سے چھوٹی چیز، بڑی سے بڑی چیز کو اس رجسٹر نے محفوظ کر لیا. انسان کہے گا ما لهذا الكتاب، ایک ایسی کتاب ہے، ایک ایسا رجسٹر ہے کہ سب کچھ کو لکھ لیا ہے، سب کو رجسٹر کر لیا، کچھ بھی چھوڑا نہیں. ما لهذا الكتاب. لیکن یہ جو آیتیں بتائی جا رہی ہیں آپ کو، آل عمران کی آیت، سورہ نبا کی آیت، ہم پڑھ رہے ہیں سورہ آل عمران کی آیت، یہاں پر ایک اس سے اعلیٰ مفہوم بتایا جا رہا ہے. وہ کیا مفہوم ہے؟ خیر اور سو. جس خیر کو انسان نے کیا، جس شر کو کیا، اس خیر اور شر کو بھی موجود پائے گا. محضرہ محضرہ. ہاں سمجھ رہے ہیں نا؟ نعم. تو عموماً اس نقطے کو لوگ نہیں بیان کرتے. کیا بیان کرتے ہیں؟ اس کا بدلہ پائے گا، اس کی سزا پائے گا، وہ تو ملنی ہی ملنی ہے، کیونکہ ذالک الیوم الحق، وہ حق دن ہے، کوئی ظلم نہیں ہوگا، جزاء وفاقہ ہوگا. یہ متقیوں کو جزاء من ربک عطاء حسابا، وہ تو ہے ہی، اس کا انکار نہیں. لیکن یہاں اس سے ہائی لیول کی چیز بتائی جا رہی ہے کہ جو آپ نے خیر کیا، جو آپ نے شر کیا، وہ چیز بھی موجود ہوگی. ہاں ابھی کوئی سوال سنائیے سے. جی نہیں شیخ. ہاں تو یہ کوشش کیجیے یہ دونوں آیتیں یاد کرنے کی، سورہ نبا کے ساتھ ساتھ سورہ آل عمران کی آیت بھی، اور کیا کہتے ہیں سورہ زلزال یا زلزلہ کے اخیر کی دونوں آیتیں. کیونکہ ان دونوں آیتوں کا یا تینوں آیتوں کا فائدہ کیا ہے، ایک لفظ میں اگر ہم بتانا چاہیں تو؟ اس آیت کی شرح ہے. نہیں شرح نہیں، خلاصہ. ہاں، شرح تو ہو تفسیر گیا، تفسیر لیکن ہے. کیا سمجھ میں کیا آ رہا ہے ان تینوں آیتوں کو ملا کر کے؟ اس کی وضاحت ہے اصل. کہ ہر چیز قیامت میں کہ ہمیں اچھائی اور جو بھی برائی وہ خیر اور سامنے شر انسان موجود نے دیکھ کیا، لے گا. اس خیر اور شر کو بھی موجود پائے گا. خیر اور شر کا ریوارڈ یا جزا یا سزا نہیں، وہ تو ہے ہی، اس خیر اور شر کو بھی موجود پائے گا. ہاں ابھی کوئی سوال ہے سوال کر سکتے ہیں، ورنہ رکتے ہیں یہیں پر. آیت کا آخری حصہ باقی رہ گیا، انشاءاللہ کل مکمل کرتے ہیں. شیخ عذاباً قریبا سے خبر کا عذاب بھی ہو سکتا ہے کیا؟ ہاں قبر کا عذاب بھی ہو سکتا ہے. اور جیسے جو چیز بتائی گئی موت والی بات، تو سب سے پہلی ابتدا وہیں سے ہوتی ہے. عذاب کی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے؟ خبر سے. قبر قبر سے. سے ہی ہوتی ہے. ہاں اور کب چونکہ لوگ اس کا انکار کرتے ہیں، اس لیے ایک درس میں تقریباً 10 سے زیادہ آیتیں، میں 10 آیتیں تقریباً ہیں جو ثابت کرتی ہیں کہ یہ آیتیں عذاب قبر کے بارے میں ہی. کچھ بڑی واضح آیتیں ہیں، کچھ ایسی آیتیں ہیں جو جن کے بارے میں مفسرین کہتے ہیں یا حدیثوں سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ آیت عذاب قبر کے بارے میں، یا یہ آیتیں عذاب قبر کے بارے میں نازل ہوئی ہیں. ہاں رکتے ہیں یہیں پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.